नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, एक दफ़ा फिर हम ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप प्रोग्राम देख रहे हैं जनाब मोहतरम शहजाद नागी साहब के साथ हमारा आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम। नाज़रीन किराम, आज से कई सौ साल पहले एक महफिल नात मुनक़िद हुई मस्जिद नबवी में, और ये नात जो है यहाँ पर तकबीर टेलीविज़न पर सजाई गई है। वो नात महफिल नात सजाई गई मस्जिद नबवी में, और इधर ये हमारे इंतज़ामिया ने ईवान नात यूके के ज़ेर इह्तिमाम आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम सजाया गया है। और उधर वो नात महफिल नात सजाई थी बिलाल हबशी ने। और इधर नाज़रीन कराम सुबहान अल्लाह आप कह रहे हैं, और इसमें कोई शक नहीं कि उधर सुबहान अल्लाह सहाबा का एक जुर्मट कह रहा था। और इधर नात मुमताज़ और जलीलुल कदर नाथां पढ़ रहे हैं, और इसमें कोई शक नहीं कि वहाँ नात पढ़ी थी हसन बिन साबित ने। और वो नात पेश करके आपको सनाहा तक फिर लेकर जा रहा हूँ, जो नात पढ़ी गई मस्जिद नबवी में मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। मेरे आका ने अपने दस्ते मुबारक से पकड़ा, मिंबर के ऊपर खड़ा किया और कहा कि हसन मुझे मेरी नात सुना। तो अर्ज़ करते हैं कि वह अक्सनु मिन कलम तरकत तो ऐनी व अजमलु मिन कलम तलिदिन निसाउ हुलिकता मुबर्रा अम मिन कुल्ले ऐबिन कान्ना का कद हुलिकता कमा तशाउ। अर्ज़ करते हैं कि आका मेरी आंख ने आज तक आप जैसा हंसी देखा ही नहीं। आका मेरी आंख ने आज तक आप जैसा हंसी देखा ही नहीं। आका किसी माँ ने आज तक आप जैसा हंसी जना ही नहीं। और आका अल्लाह ने आपको ऐसा बनाया गोया कि तमाम ऐबों से पाक कर दिया। और अर्ज करते हैं कि वह अक्सनु मिन कलम तरकत तो ऐनी व अजमलु मिन कलम तल दिन निसाओ। और कितना हसीन बनाया। और आइए कि उस हुस्नो जमाल का तज़किरा पूछते हैं गोलड़े के ताजदार पीर मेहर अली शाह साहब से, जिन्होंने हमरा की वादी में बैठकर मेरे आका के नज़ारे किए। और जब लोगों ने पूछा ना पीर मेहर अली शाह साहब सोने मदनी लजपाल आका का चेहरा कैसा था, तो वो हसन बिन साबित के अल्फाज की तर्जुमानी यूं करते हैं जैसे हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया ना कि वह अक्सनु मिन कलम तरकत तो ऐनी। तो मेरे पीर मेहर अली शाह अर्ज करते हैं कि वह शज़्हु बदा मिन वफरत ही फज करत होना मिन नजरत ही। और नैना दियां फौजां अन सर चढ़ियां जिदी अजलू शान उचेरीए रब्बा वसल दे विच के देरीए अज सिख मित्रां दी वधेरीए क्यों दिलड़ी उदास गनेरीए ते लूं लूं विच शौक चंगेरीए मुख चन्न बदर शाशानीए मथे चमके लाट नूरानीए काली जुल्फ ते अख मस्तानीए ते महमूर अखी हैन मद बरियां। इस सूरत नूं मैं जान आखां के जाने जहान आखां सच आखां ते रब दी मैं शान आखां जिस शान तु शाना कुल बड़ियां किथे मेहर अली किथे तेरी सना ते गुस्ताह अखी किथे जा लड़ियां। और फिर कहंदे ने कि कोई मिसल न डोलन दी, कोई मिसल न डोलन दी चुप कर जा मेहर अली ए जा नहीं बोलन दी। मैं फिर एक दफ़ा मुल्तमिस हूँ जनाब मोहतरम शहजाद नागी साहब से कि वह अपनी खूबसूरत आवाज़ के साथ हमें एक खूबसूरत सा कलाम सुनाएं। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की शान में ताज़ा एक मनकबत। असा बाहू दा दवारा निज छड़ना, असा बाहू दा दवारा निज छड़ना, असा बाहू दा दवारा निज छड़ना, असा बाहू दा दवारा निज छड़ना। इस दर बाजो दिल निज लगना, इस दिल बाजो दिल निज लगना। असी नौकर ऐसे कर दे, असी नौकर ऐसे कर दे, असी हर वेले बाहू बाहू कर दे कर दे। असा बाहू दा दवारा निज छड़ना, असा बाहू दा दवारा निज छड़ना। इस दर बाजो दिल निज लगना। असी नौकर ऐसे कर दे, असी नौकर ऐसे कर दे, असी हर वेले बाहू बाहू कर दे कर दे। असा बाहू दा दवारा निज छड़ना। इस दवारे उत्ते जेड़ा जेड़ा आया है मोशे, इस दवारे उत्ते जेड़ा जेड़ा आया है बहुत सरकार ने, बहुत सरकार ने
गली ना मिलाया इस दवारे उत्ते जेड़ा जेड़ा आया बाहु सरकार ने गली ना लाया इत्थे डुबे होए बेड़े वेखो तरदे इत्थे डुबे बेड़े वेखो उत्थे तरदे असीं हर वेले बाहु बाहु करदे असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना इस दर बाजो दिल नहीं जे लगना असीं नौकर ऐसे कर दे असीं नौकर ऐसे कर दे असीं हर वेले बाहु बाहु करदे असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना सदका बहुदाय से रज रज खाने सदका बहुदाय से रज रज खाने ऐसे लिते बाहु बाहु बिरद पकाने सदका बहुदाय से रज रज खाने ऐसे लिते बाहु बाहु बिरद पकाने असी खा के कदे नहीं मुकर दे असी खा के कदे तो जो आप करें मैंने शेर क्या कहा जिला खाइयो तो गिर गया तो खा के मुकरना नहीं चाहिए जिला सदका मिलता है बुजुर्गां ने दीन का सदका सानू मिलता है दे अल्लाह रहा है सदका किदा है जिन्हां दा नाम लेने अल्लाह दे रहा है मालिक देंदा है माशाअल्लाह शाह साहब सदका बहुदा से रज रज खाने सदका बहुदा से रज रज खाने इसे लिते बाहु बाहु बिरद पकाने असी खा के कदे नहीं मुकर दे असी खा के कदे नहीं मुकर दे असी हर वेले बाहु बाहु कर दे असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना हक सच बाहुदा नारा इत्थे लगदा हक सच बाहुदा नारा इत्थे लगदा सुबह शाम बाहुदा नगारा पिया बजदा नी अल्लाह दिया रहमतां दे वरदे नी अल्लाह दिया रहमतां दे वरदे असी हर वेले बाहु बाहु करदे असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना इस दर बाजो दिल नहीं जे लगना असी नौकरिए से कर दे असी नौकरिए से कर दे असी हर वेले बाहु बाहु कर दे असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना असां बाहु दा दवारा नहीं जे छड्डना सुभान अल्लाह। नाज़रीन इकराम, आप भी हमारे साथ आज के हमारे इस खूबसूरत प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। लाइव कॉल्स जो हैं वो खोल दी गई हैं। टेलीविज़न के स्क्रीन पर आप नंबर देख रहे हैं, टेलीफोन उठाइए और हमारे साथ हमारी आज की खूबसूरत प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। अभी हमारी एक बहन ने कॉल की और उन्होंने तारीफ़ की जनाब मोहतरम शहजाद नागी साहब की कि बहुत अच्छा कलाम पेश कर रहे हैं। हम आपसे ये पूछना चाहते हैं शहजाद नागी साहब, आप माशाल्लाह से मुख्तलिफ़ मुल्कों में गए और आपने माशाल्लाह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सराहना की। आपकी ज़िंदगी का कोई ऐसा वाक़या खूबसूरत लम्हा जो आपको याद हो जब आप किसी महफ़िल में गए हों? वाक़या तो बहुत है जी। एक वाक़या वो पाकिस्तान का ही है। माशाल्लाह। एक नात है पिया नूर दा मी वसदा नूरी रोज़े ते छम छम छम। इस नात के लिए मुझे बनदा है गरीबां दा ओदे बूए ते कम कम कम। तो ये मैं उस महफिल पे चला गया। और शाह साहब तवज्जो तलब बात है। और मैं पढ़ रहा था, आला हज़रत की नात पढ़ी, वहाँ एक और नात पढ़ी उन्होंने। जब मैं ख़त्म करने लगा तो उन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, जिस नात के लिए आपको बुलाया है हमने वो ज़रूर सुननी है। फरमाइश भी होती है ना। और
باخدا اللہ کو حاضر ناظر جان کے مسجد میں ہم کھڑے تھے اور کھڑے ہو کے پڑھ رہے تھے، کچھ ایسا مصرع تھا کہ کھڑے ہو گئے تو میں نے پیا نور دا می وسدا نوری روزے تے چھم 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 اور بارش شروع ہو گئی۔ اس میں کوئی جھوٹ والی بات نہیں، اللہ کا گھر ہے، ہم نعت پڑھ رہے ہیں تو اس میں جھوٹ والی بات ہی نہیں، یہ زندگی کا ایک واقعہ مقبولیت کی، اور تمام لوگ کھڑے ہیں، آپ یقین کریں۔ اچھا میں ایک اور آگے جو بات وہ ایسے جیسے موتی گر رہے ہیں، بارش ایسے آ رہی ہے، اور نعت پوری جب مکمل ہوئی تو لوگ سب بارش میں نعت سن رہے ہیں، ہم بھی پڑھ رہے ہیں، وہ بھی سن رہے ہیں۔ جب نعت کو ختم کیا تو بارش بند ہو گئی، جب مسجد سے باہر نکلے تو باہر مسجد کے باہر بارش ہی کوئی نہیں تھی۔ یہ واقعہ ایسا جو ہے یہ میرے ساتھ الحمدللہ الحمدللہ۔ اور ہم اگر آپ سے یہ فرمائش کریں کہ آپ وہی نعت ہمیں اب سنائیں۔ اچھا جی سنا دیتے ہیں۔ میں تیرا نور دا می بسدا نعت آپ نے پڑھی، ابھی نعت کہاں ہے ہمارے ساتھ؟ جی جی نیکسٹ صاحب ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، کافی دیر سے ویٹ پر ہیں، تو ہم آپ سے وہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ جی آپ بات کیجیے۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی ماشاءاللہ بہت خوبصورت پروگرام ہے آپ کا، بڑا روحانی پروگرام ہے ماشاءاللہ، بہت شکریہ۔ اور شہزاد ناگی صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، آپ بات کیجیے، آپ کی بات سن لیں۔ جی ماشاءاللہ شہزاد ناگی صاحب بہت خوبصورت آپ پروگرام پیش کر رہے ہیں، خاص طور پر کلام میں بہت خوبصورتی اور بہت روحانیت والی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہوسٹ بھی بہت زبردست بٹھائے ہیں، اور سب سے اوپر بڑی خوشی والی بات یہ ہے کہ سادات بھی آپ کے ساتھ ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ہاں جی ماشاءاللہ جس آستانے پر بیٹھ کر جن کا آپ کلام پڑھ رہے ہیں، بہت بڑی گدی، اللہ تعالیٰ دیکھیں اب آپ کی پرواز بہت بلند کریں گے آمین آمین انشاءاللہ۔ اللہ بہت دل خوش ہے، میری سب فرینڈز کی طرف سے آپ کو بہت بہت مبارک ہو آپ کے پروگرام کی خوبصورت ادائیگی کا، جو کلام آپ پڑھ رہے ہیں۔ اور میری فرینڈ ایک ہے، وہ منظرہ شرماتی ہے، کہتی ہے کہ آپ اس کی فرمائش پوری کر دیں گے۔ کون سی جی؟ وہ میرا پیا گھر آیا، جو آپ نے پچھلی دفعہ پروگرام میں پڑھی تھی۔ اچھا یہ نعت شریف کا یہ جو ہے نا، جو ابھی میں کہہ رہا تھا، یہ تازہ نعت کے بعد پھر آپ کو سنا دیتے ہیں وہ جی انشاءاللہ، سناتے ہیں جی انشاءاللہ۔ بہت بہت بڑی مہربانی، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ میں ایک دفعہ پھر ناظرین سے یہ گزارش کروں گا، ٹیلی ویژن کے اسکرین پر ہمارا نمبر دیا گیا ہے، ہمارے ساتھ آج کے ہمارے اس خوبصورت پروگرام میں آپ بھی شرکت کر سکتے ہیں۔ اپنا ٹیلی فون اٹھائیے اور اسکرین پر دیے گئے ٹیلی فون نمبر کے بعد آپ نے بھی ہمارے نعت میرے ساتھ پڑھنی ہے، شرکت کر سکتے ہیں جناب، نعت خوانی میں شامل ہونا ہے۔ میں یہ بھی جا رہا ہوں، آپ نعت پڑھ رہے ہیں۔ پیا نور دمی بسدا نوری روز تے چھم چھم چھم، پیا نور دمی بسدا نوری روز تے چھم چھم چھم، پیا نور دمی بسدا نوری روز تے چھم چھم چھم، بندا اے غریباں دا او دے بوئے تے کم کم کم، بندا اے غریباں دا او دے بوئے تے کم کم کم، بندا اے غریباں دا او دے بوئے تے کم کم۔ یہ دیکھیے دیکھاں گے پہاڑاں نوں نال سونیاں غاراں نوں، دیکھاں گے پہاڑاں نوں نال سونیاں غاراں نوں، نال سونیاں غاراں نوں، نال رج رج پیواں گے، نال رج رج پیواں گے،
اٹھے آبے زم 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 رج پیوانگے اٹھے آبے زم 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 رج پیوانگے اٹھے آبے زم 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 تیرا نور نی بسدا نوری روز تے چم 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 وہاں کہتے ہیں جی سرکار کے جالی کو ہاتھ لگائے تو سرتے مارتے ہیں، تو شاعر کیا کہتا ہے؟ شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ سانو بھاویں مار پی جائے اسی جڑا کام کرنا ہے کرنا شعر سنیے شاہ صاحب۔ اسا دکھڑے سنانے لے سرکار دے دربانوں سرکار دے دربانوں سرکار دے دربانوں سرکار دے دربانوں اسا دکھڑے سنانے سرکار دے دربانوں سرکار دے دربانوں چھڈنا نہیں او چھڈنا نہیں جالی نو پاویں لتھ جاوے چم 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 چھڈنا نہیں جالی نو پاویں لتھ جاوے چم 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 چھڈنا نہیں۔ ہو حسرت یا مولا ہے امین کسوری دی ہو حسرت یا مولا ہے امین کسوری دی ہے امین کسوری دی سرکار دی چوکھٹ تے سرکار دی چوکھٹ تے ساڈا نکلے دم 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 سرکار دی چوکھٹ تے ساڈا نکلے دم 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 سرکار دی چوکھٹ تے ساڈا نکلے دم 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 پیا نور دا نی بسدا نوری روز تے چھم چھم چھم۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ، آپ بڑا خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے اور میرے ذہن میں وہ نعت جو ہے وہ بار بار آ رہی تھی کہ ان کے انداز زمانے سے جدا ہوتے ہیں، ان کے انداز زمانے سے جدا ہوتے ہیں، جو شہنشاہ مدینہ کے گدا ہوتے ہیں، اور ہر طرف آہو فغاں ہوتی ہے، دل روتے ہیں اہل دل جب تیرے کوچے سے جدا ہوتے ہیں، اور مانگنے والوں چلو ان کے در اقدس پر چلیں جن کے دربار پر سلطان بھی گدا ہوتے ہیں، اور مانگنے والوں چلو ان کے در اقدس پر چلیں جن کے دربار پر سلطان بھی گدا ہوتے ہیں۔ اور شہزاد ناگی صاحب اس وقت بڑا خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ ناظرین کرام، اب ہمیں
بریک پر جانا ہوگا، بریک کا ایک ٹائم ہو گیا ہے، اور مختصر سی ایک یہاں پر ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔